Dair kan mesela. İyi metarı. ಇವತ್ತು ಪುರ್ರವಿ ಈ ಗುಡಿ ಪುಲ್ ಚಿಯಂಲಿ ये हमें पुल द्वारा किस फली जोड़ा भी थी हमें राजिम मटर एक द्वारा फली एक एक ही बुध द्वारा फुर रही थी इसलिए मैं से कर ले जी कुदरती निजाम है होश شلون استكاك جواني شكر الحمد لله الله احسان شوية دعاء انت شلون ما شاء الله تي زمينداري زبردست ما شاء الله زمينداري شكر الحمد لله الله راضي بيت مٹر رن چین شمه ये मटर रंत शान वशन मटर नून फुल कुर्ता गन एक फली हमेशा दौड़ दाता गन दे मैं इंशाल्लाह شوت فصل لا راه انا سال 12 ما ना ये बस एक गश्त दो गश्त शान चनत बस बाज शीशी पत के शीशी दरख्त खत्म होत गल्लान गंदे आश के ने वगन उनकी मंदे में चारा दे ने मुच्ची गल्लान ये फसल किस मुच्ची गल्लान शो टमाटर दारे ते देना ना फिलहाल टमाटर वक्त नहीं था ना ना अंचु बीट مثلا हाँ बीट टमाटर बीट बाजंजान बीट भिंडी बीट इधर ये फसल आस्तान बेटे चोने खुशिन माशाल्लाह चोने जागे ना ना माशाल्लाह बाज बेहतरीन